अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहू व नसल्ली अला रसूलिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलिल्लाहि अलन्नासि हज्जुल बैति मन इस्तताअ इलैहि सबीला। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। अल्लाह तबारक व तआला ने हमारे लिए मुख्तलिफ इबादत बनाई हैं और इबादत लुगत के अंदर बंदगी को, फर्माबरदारी को, इताअत गुजारी को कहते हैं और इस्तिलाह शरीयत के अंदर अल्लाह तबारक व तआला के सामने अपनी आजिज़ी को इख्तियार करना, नमाज के ज़रिए, रोज़े के ज़रिए, हज के ज़रिए, ज़कात के ज़रिए, ये चीज़ें इजहार का ज़रिए, इनके ज़रिए अल्लाह के सामने अपनी आजिज़ी, अपनी फर्माबरदारी को ज़ाहिर करने का नाम इबादत है। और इबादत का मफ़हूम यहीं तक नहीं है, बल्कि हर वो काम जो सही रास्ते पर सुन्नत के मुताबिक अल्लाह की रज़ा के लिए किए जाए। तीनों शर्तें हैं, काम सही हो, अल्लाह की रज़ा के लिए हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुबारक तरीके पर हो, वो इबादत बन जाया करता है। वो खाना है, वो पीना है, वो सोना है, हत्ता कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो फिल फुरूज सदक़तुन, तुम्हारी शर्मगाहों के अंदर भी सदका है। सहाबा किराम रज़ियल्लाहु अन्हुम अजमईन कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये काम तो आदमी अपनी ज़रूरत और हाजत के लिए करता है, अपनी बीवी के साथ मिलना, उसके साथ मोहब्बत का इज़हार करना। फरमाया अगर हलाल जगह ना होती, हराम पे करता तो गुनाह तो था, गुनाह से बचना भी सदका है, नेकी है। तो बहरहाल अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे और आपको इबादत दी जो पहले दिन से आखिरी दिन तक है। वो एक कलमा पैदा हुआ, अजान कान में दे दी, इकामत कान में कह दी, कलमा पहले दिन से लेकर आखिरी दिन तक, ये हर वक्त की इबादत है। और मैं कलमे वाला हूँ, इस चीज के इजहार के लिए अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे और आपको 5 वक्त अपने घर में हाजिरी का हुक्म दे दिया, नमाज का हुक्म दे दिया। और अब उस रब के लिए मैं जायज चीजों को भी, हलाल चीजों को भी छोड़ सकता हूँ। रमजान दे दिया, रोजे दे दिए, नेमतें हैं, खाने का हुक्म नहीं खा रहा, नेमतें हैं, पीने का हुक्म नहीं पी रहा। तो मेरे भाइयों, इसी तरह अल्लाह तबारक व तआला ने एक और हमें कुर्बानी का हुक्म दिया। वो कुर्बानी क्या है? जान, माल, वक़्त, हर एक अपना आराम सब कुछ कुर्बान करके उस रब के सामने जाना, जिसको हम कहते हैं हज। पूरी जिंदगी में एक मरतबा फर्ज, और बाकी अगर अल्लाह ने तौफीक दे दी नफल के अंदर आ जाते हैं। अब सवाल ये पैदा होता है यहाँ पर, क्या इबादत के लिए कर्जा लेना दुरुस्त है, या किसी का कर्ज देना हो तो इबादत करना दुरुस्त है, हज करना दुरुस्त है, कुर्बानी करना दुरुस्त है? तो पहली बात को हम ले लेते हैं कि क्या इबादत के लिए कर्ज दिया जा सकता है? बिल्कुल। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सहाबा इकराम, ताबीईन, तबा ताबीन से ये चीज साबित है। आपके पास लोग मदद के लिए आते थे, पास कुछ न होता था, किसी से कर्ज लेके उसकी मदद कर दिया करते थे। सदका इबादत है या नहीं? बिल्कुल है। तो मेरे भाई, इबादत के लिए कर्ज लेना दुरुस्त है। कुर्बानी का वक्त आ गया। जब से मैं अपनी कुर्बानी करने लगा हूं अल्लाह की तौफीक से, 1 साल ऐसा था कि मुझ पर कुर्बानी वाजिब भी नहीं की। तो हमारे उस्ताद मोहतरम ने तरगीब दी कि भाई, वाजिब या फर्ज होना जरूरी तो नहीं है। वो जो हम लोगों को हदीस सुनाते हैं, हर बाल के बदले में एक नेकी, वो किधर जाएगी? करो कुर्बानी। अल्हम्दुलिल्लाह, उसके बाद से कोई ऐसा मौका नहीं हुआ कि अल्लाह ने मुझसे कुर्बानी को छुड़वाया हो। अल्लाह तबारक व तआला असबाब पैदा फरमा देते हैं। तो कुर्बानी के लिए कोई कर्ज ले रहा है, बिल्कुल दुरुस्त है। हम कितनी चीजों के लिए, शादियों के लिए कर्ज नहीं ले रहे थे, हत्ता कि कोई फौतगी हो जाती है तो उसकी दुआ के लिए भी कर्ज लिए जा रहे। कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई बीमारी होगी, कर्ज नहीं ले रहे हम लोग। जब इन चीजों के लिए हम कर्ज ले रहे, तो इबादत के लिए क्यों नहीं ले सकते मेरे भाई? ले सकते हैं। तो अब आ जाते हैं, क्या कर्जदार हो तो इबादत कर सकता है, यानी हज कर सकता है? मैं दूसरी वीडियो में अर्ज कर चुका, कर्जदार 2 किस्म के होते हैं। कर्जा मांगने वाले 2 किस्म के होते हैं। एक वो जो जरूरत के लिए मांग रहा है, एक वो जो अय्याशी के लिए मांग रहा है। जरूरत वाला दवाई के लिए, इलाज के लिए, बेटी की शादी है, ऐसी जरूरियात के लिए कर्ज ले रहा है तो बिल्कुल दुरुस्त है। अय्याशी वाला कि मैंने अपने फोन को अपग्रेड करना है, अपडेट करना है, मैंने जो है अपना स्टेटस अपडेट करना है, इसको मैं अय्याशी वाला कर्ज कहता हूँ। और एक और भी कर्ज होता है, कर्जख्वाह होते हैं जरूरतमंद बिजनेसमैन, जो अपने बिजनेस के लिए ले रहा होते हैं। अब एक आदमी के ऊपर बिजनेस का कर्ज है। मिसाल दे देता हूं कि उसने 5 जून को पेमेंट करनी थी और 10 जून की उसकी फ्लाइट है। अब वो शख्स जिसको उसने कर्ज देना था, अपने कर्जख्वाह को कह रहे इंशाल्लाह आज से वापस आकर कर्ज दूंगा। और मेरे भाई, अल्लाह से डरो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस शख्स का जनाजा नहीं पढ़ाते थे जिस पे कर्ज होता था, जब तक कि कोई मुसलमान सहाबा में से कोई उसका जिम्मा ना उठा लेता कि मैं इसके कर्ज का जिम्मेदार हूं, जिसका इसके जिम्मे कोई हक हो मुझसे आके ले ले। कोई ना होता तो खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसका कर्ज का अपना जिम्मे ले लेते थे कि इस मरने वाले की तरफ से मैं हूं
جس کا اس کے ذمہ کوئی حق ہو مجھ سے لے لے۔ اور بھائی ہمارے دماغ کیوں نہیں کام کرتے، اس بدھی میں یہ بات کب آئے گی؟ خلیفہ خامس جن کو کہا جاتا ہے، خلیفۃ المسلمین عبد العزیز رحمہ اللہ، عید کا موقع ہے، وہ کیا کہتے تھے، رسم و رواج بھی ہے، دستور بھی ہے، موقع بھی ہے۔ بچوں نے فرمائش کر دی، بچے ہوتے ہیں، بچے تو بچے ہیں، دیکھا دیکھی کہ ہم بھی نئے کپڑے لینا چاہتے ہیں۔ بیوی نے کہہ دیا کہ کیا کوئی صورتحال ہے؟ کہا نہیں جی میری تو گنجائش نہیں ہے۔ کہا قرض لے لیجئے، 1 مہینے کی تنخواہ ایڈوانس لے لیجئے تو بچوں کی عید کا ہو جائے۔ دیکھیں ادھر ادھر دیکھ رہے ہیں، آج کی زبان میں بچے احساس کمتری میں شکار ہو جائیں گے۔ اب بیوی نے کہا، پھر پدرانہ شفقت چلے گئے بیت المال کے والوں کے پاس، وزیر خزانہ آج کی زبان میں، ان کے پاس چلے گئے اور ان کو خلیفہ درخواست پیش کر رہے کہ مجھے 1 ماہ کی سیلری ایڈوانس اگر مل جاتی، میں اپنے بچوں کے لیے عید کے لیے کچھ پہناوے لے لیتا، کوئی ضروریات کی چیزیں لے لیتا۔ میں نے کہا جناب آپ خلیفۃ المسلمین ہیں، حکم سر آنکھوں پر، آئیے ذرا مجھے لکھ کے دے دیجئے کتنے عرصے کے لیے چاہیے۔ کہا بس 1 مہینے کی ایڈوانس دے دو۔ کہا ٹھیک ہے آپ لکھ کے دے دیجیے، آپ 1 مہینے تک زندہ رہیں گے میں بھی دے دیتا ہوں۔ کہا بھائی میں یہ گارنٹی کہاں سے دے سکتا ہوں؟ کہا تو پھر میں آپ کو کیسے دے سکتا ہوں، اور ہم وعدے کر کے جا رہے ہیں، میں حج پہ جا رہا ہوں۔ اور میرے بھائیو اللہ کا واسطہ ہے، ضروریات والا قرض جو لیا تھا اس کے یا تو اس کو کہہ کر جاؤ کہ اس وقت میرے پاس نہیں ہے، میں واپس آ کے، آپ اپنے بزنس بھی اس کو نیچے نہیں لانا چاہتے، اپنی انویسٹمنٹوں کو بھی پورا کرنا چاہتے ہو، آپ اپنے قرض خواہوں کو راضی رکھ رہے ہو، اپنے ڈسٹریبیوٹرز کو راضی رکھ رہے ہو، اور وہ جس سے دوسرے کو قرض دیا ہو اس کو آپ حج کے بعد کا وقت دے رہے ہو۔ کہاں کا انصاف ہے؟ خدا را ایسے نہ کیا کریں، ہاتھ جوڑ رہے ہیں آپ کے سامنے، قرض لے کر، اور وہ بھی، اور اب اللہ اس کی فرضیت میں فرما رہے من استطاع الیہ سبیلا، جائیے آپ پوچھ لیجئے استطاعت کے مفہوم میں کیا کیا چیزیں داخل ہیں، اگر تو اس کے اندر آ رہے ہیں تو جائیے، نہیں آ رہے تو پھر گزارا کیجئے۔ پھر بھی دل میں محبت اور عشق کا جوش پروان چڑھا ہوا ہے، جذبہ پروان چڑھا ہوا ہے، جانا ہی ہے تو اس سے اچھے دل سے رخصت مانگی، اس کو کہہ دیجئے کہ بھائی یہ آپ کے پیسے ہیں، میں نے آپ کے پیسے دینے تھے، یہ لے لیجئے، اور مجھے کچھ اگر ادھار دیتے ہیں تو میں حج پہ جانا چاہتا ہوں، تو یہ اور زیادہ باعث ثواب ہو جائے گا، اس کو بھی ثواب مل جائے گا، آپ کو بھی ثواب مل جائے گا۔ لیکن وہ آپ کے حج پہ جانے پہ تنگ ہو رہا ہے کہ میری پیمنٹ رکی ہوئی ہے، میں نے بھی آگے لوگوں کی ادائیگیاں کرنی ہیں، تو میرے بھائی جب تک طیب نفس نہ ہو، دل اندر سے راضی نہ ہو، تو ایک مومن کا 1 پیسہ بھی حرام ہو جاتا ہے، یہاں تو آپ لاکھوں کے قرضے لے کے جا رہے ہیں۔ لہذا آپ سب حضرات سے گزارش ہے کہ نیکی برباد گناہ لازم نہ کیجیے، بلکہ لوگوں کی ادائیگیاں پہلے کیجیے، قرضوں کو ختم کیجیے۔ گھر میں کوئی بیٹی ہے، جوان ہے اور قابل شادی ہے، اس کی شادی پہلے کروائیے، یہ ذمہ داریوں میں سے ہو گیا سب کچھ، پھر الحمدللہ نکل جائیے۔ یا اتنے اسباب آپ کے پاس ہیں، بیٹی کا رشتہ ہونے میں ابھی دیر ہے، تو پھر جائیے حج کر کے آ جائیے، واپس آ کے بیٹی کی شادی کروا دیجیے۔ تو میں اگر آپ کو کہوں 2 میں سے ایک چیز کو چننا ہو، ایک طرف قرض کی ادائیگی ہو، ایک طرف حج ہو، قرض کی ادائیگی پہلے ہے، ایک طرف بیٹی کی شادی ہو، ایک طرف حج ہو، تو بیٹی کی شادی پہلے ہے۔ اگر مجھ سے آپ پوچھتے ہیں، اور میں نے پہلے کہا تھا دین اسلام ایک وہ دین ہے جو کامن سینس اور ایک عقل سلیم جہاں تک نتیجے میں پہنچتی ہے، دین اسلام میں احکامات ویسے ہی ہیں۔ لہٰذا ضرور جائیے، بہت بڑی قربانی، اللہ اور اس کے رسول سے محبت کا بہت بڑا ذریعہ، بہت بڑی چیز، حج کیجیے، ان مقامات کو دیکھیے جہاں میرے اور آپ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کبھی ننگے پاؤں چلے اور کبھی صحابہ کے ساتھ مجلسوں میں بیٹھے ہیں۔ ضرور جائیے، دیکھیے، اللہ کی رحمتوں کی جگہوں کو دیکھیے، لیکن دوسروں کی بددعائیں اور پیسے لے کرنا چاہیے۔ اللہ مجھے اور آپ کو سمجھ اور عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔